اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے ہاتھ میں آج کا اخبار روزنامہ جنگ ہے۔ اسے ہاتھ میں لیتے ہی میری جو پہلی نظر پڑی وہ چھوٹی سی مین صفحے پر سرخی ہے: ممتاز دانشور سینئر صحافی کالم نگار الطاف حسن قریشی انتقال کر گئے۔ لاہور۔ پاکستان کے ممتاز دانشور سینئر صحافی کالم نگار اور ماہنامہ اردو ڈائجسٹ کے مدیر اعلیٰ الطاف حسن قریشی انتقال کر گئے۔ ان کی نماز جنازہ آج اتوار 17 مئی کو نماز ظہر کے بعد دوپہر 1:30 بجے جامع اشرفیہ فیروز پور روڈ لاہور میں ادا کی جائے گی۔ الطاف حسن قریشی صاحب پاکستان کے یقیناً چند اہم ترین لوگوں میں سے تھے۔ آپ نے اردو ڈائجسٹ جو پاکستان کا سب سے پہلا ڈائجسٹ ہے اور نہایت معیاری رسالہ انہوں نے شائع کرنا شروع کیا۔ اپنے بڑے بھائی جناب ڈاکٹر اعجاز حسن قریشی کے ساتھ۔ الطاف صاحب کی یہ خصوصیت تھی کہ وہ اردو ڈائجسٹ میں جو مضمون لکھا کرتے تھے، ان کا ہمیشہ سے پہلا مضمون ان کا ہوا کرتا تھا ان کا اداریہ اور ان کا حالات حاضرہ پر مضمون بڑی تفصیل کے ساتھ ہر ماہ یہ لکھا کرتے تھے، اور یقیناً اگر آپ دیکھیں تو ان کی اداریوں میں، ان کے مضامین میں پورے پاکستان کی ایک تاریخ نظر آ جاتی ہے۔ انتہائی باریک بینی سے یہ مضامین لکھا کرتے تھے اور حالات حاضرہ کا بڑا دانشورانہ تجزیہ پیش کیا کرتے تھے۔ اگر پاکستان کی تاریخ کو سمجھنا ہو تو آپ ان کا جو آغاز سے ان کے مضامین کا مطالعہ کیجئے، پاکستان کی ساری تاریخ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اردو ڈائجسٹ یقیناً پاکستان کا ایک منفرد سب سے پہلا اور سب سے کامیاب ڈائجسٹ ہے۔ اردو ڈائجسٹ نے یہ روایت بھی ڈالی تھی کہ اپنے ڈائجسٹ میں سگریٹ کے اشتہارات لینا بند کر دیے۔ کوئی سگریٹ کا اشتہار یہ نہیں چھاپا کرتے تھے، اور اس طرح ان کا
लाखों रुपए का नुकसान था, लेकिन इन्होंने इसको बर्दाश्त किया। मेरी हमेशा से ये ख्वाहिश रही थी कि मैं भी उर्दू डाइजेस्ट में कुछ ना कुछ लिखूं, तो मेरे अफसाने काफ़ी तादाद में ये उर्दू डाइजेस्ट इनके शुमारों में ये मेरे अफसाने अल्हम्दुलिल्लाह शाया हुए। मुझे ख्वाहिश थी और मेरी ये ख्वाहिश पूरी हुई। जब इनके बड़े भाई जनाब डॉक्टर एजाज हसन कुरैशी साहब का इंतकाल हुआ, तो मैंने उसके बाद जो पहला अफसाना भेजा था वो मैंने डॉक्टर साहब के नाम किया था। ये मेरा अफसाना है अस्तीफ़ा, और ये मैंने इनके नाम किया था, और इसको बाकायदा उसको इन्होंने मेरे अफसाने में इसकी हेडिंग दी है कि डॉक्टर एजाज हसन कुरैशी दुनियाए फ़ानी से दुनियाए लाफ़ानी मुंतकिल हो गए। अल्लाह इन्हें अपनी आगोश रहमत में रखे। डॉक्टर साहब हमारे मुल्क के उन लोगों में से थे जो सिर्फ अहलो अयाल ही नहीं बल्कि लाखों करोड़ों लोगों के दिलो दिमाग में हमेशा जिंदा हो जावेद रहते हैं। इन्होंने अनगिनत अच्छे काम किए, जिनमें बेहतरीन इक़दाम ये भी है कि इन्होंने माहनामा उर्दू डाइजेस्ट में सिगरेट के इश्तहारात पर पाबंदी आयद कर दी थी। इस ताज़ा अफसाने का मरकज़ी ख़याल सिगरेट है, और ये अफसाना मैं डॉक्टर एजाज हसन कुरैशी के नाम करता हूँ। काजी शारिक महमूद। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई थी, और मैंने इस पर बहरहाल एक वीडियो भी बनाई थी उर्दू डाइजेस्ट के लिए, जो इसका तज़किरा किया था। और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इसमें मुसलसल लिखता रहूं और लिखता रहता, लेकिन फिर कुछ वजूहात की बिना पर मैंने लिखना ख़त्म कर दिया था, और वो मैंने एक वीडियो में उसकी वजह बयान की है। बहरहाल उससे क़तई नज़र ये यकीनन पाकिस्तान का एक बहुत बेहतरीन डाइजेस्ट है। इसके मताले से यकीनन मालूमात में बहुत इजाफ़ा होता है। इसका तकरीबन हर मज़मून जो होता है वो इंतहाई मियारी है। जनाब इल्ताफ़ हुसैन साहब के मज़ामीन यकीनन हर मज़मून इनका पढ़ने के लायक है। दूसरा ये कि अगर इन्होंने पाकिस्तान के तकरीबन हर अहम आदमी का इंटरव्यू लिया है, यहाँ तक बैनुल अक़वामी बहुत सी शख्सियात का इन्होंने इल्ताफ़ साहब ने इंटरव्यू लिए, और बड़े तफसील के साथ इंटरव्यू इनके लिए इन्होंने लिए। तो इनके वो इंटरव्यू भी बड़े काबिल तवज्जो हैं, और इनके जो मज़ामीन हैं वो यकीनन उनका तो कोई जवाब ही नहीं। इनके कलम के निकले हुए अल्फाज यकीनन बड़े मोदबर, इंतहाई इनका जो मुशाहिदा और तज़िया होता था इंतहाई गहरा और बड़ा दानिशवराना होता था। अल्लाह ताला इनकी
مغفرت فرمائے، ان کے اہل و عیال کو، ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور انہیں آخرت میں انہیں انتہائی جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہ دنیا فانی ہے، پھر ہر ایک نے یہاں سے جانا ہی ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ یقیناً ہوتے ہیں، ڈاکٹر اعجاز حسن قریشی اور جناب الطاف حسن قریشی جیسے لوگ، جن کے جانے سے یقیناً اس دنیا پر بہت اثر پڑتا ہے، اور ان کی یادیں ہمیشہ زندہ و جاوید رہتی ہیں۔ خوش رہیے اور دوسروں کو خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کیجیے۔ اللہ حافظ۔